लोग है तो हम पहले भी इस बात भी स्टेटमेंट दे चुके हैं। मैंने कल आपको तारीख वाइज बताया है कि जनवरी 2025 में हमारी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है केपी हाउस में। उसके बाद हमारी सीएम हाउस में जुलाई में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है। उसके बाद पार्लियामेंट्री पार्टीज़ की मीटिंग हमारी सितंबर में हुई थी केपी के हाउस इस्लामाबाद में। हमने उनके प्रेस रिलीज़ इशू की हैं। कल खान साहब की स्टेटमेंट जो आई है, डिटेल स्टेटमेंट हमने खान साहब का आपके सामने रख लिया। खान साहब ने यही कहा है कि हम दहशतगर्दी के हर फार्म में मजम्मत करते हैं और हमारी कोशिश यही है, ख्वाहिश यही है कि दहशतगर्दी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद हो। खान साहब ने कल कहा है कि शुहदा हमारे हैं, फ़ौज हमारी है, मुल्क हमारा है। कल खान साहब ने प्रिसाइसली ये बातें की हैं। मीडिया के जो नुमाइंदगान, आप लोग वहाँ 4 मौजूद थे, उनके सामने कहा कि फ़ौज के शुहदा हमारे हैं, पुलिस के शुहदा हमारे हैं। और खान साहब ने कैटेगोरिकली लफ्ज़ में ये कहा कि हम चाह रहे हैं। और खान साहब ने यही कहा कि जब मैं कह रहा हूँ क्रिटिसाइज़ करता हूँ तो मैं हुकूमत की पॉलिसी क्रिटिसाइज़ करता हूँ और एज ए पॉलिटिशियन मैं चाहता हूँ कि उन मसाइल का हल जो है उसके लिए आप हल ढूंढें। आज जो बाजी ने आपको पैगाम दिया है, वो खान साहब ने ये पैगाम दिया है कि मैं ऑफ़र करता हूँ आप लोगों को कि आप मुझे पेरोल पे रिहाई दे दे, और अगर आप पेरोल पे मुझे रिहाई देते हैं तो मैं अफगानिस्तान का मसला आपको हल करके देता हूँ। यही है खान साहब जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं। साहब ये बताइएगा कि एक चीज़ में इस केस के बारे में ज़रूर आपको अर्ज़ करूँगा। देखिए, ये केस बड़े अरसा से चल रहा है। ये 6 केसेस थे, अडियाला में हुए हैं। टोटल ये 6ठा केस कंक्लूड होने जा रहा है। इस मरतबा जो तोशाखाना से रिलेटेड है, ये 3रा केस होगा। पहला केस हुआ था हुमायूं दिलावर साहब के सामने, वो दूसरा केस हुआ जज बशीर साहब के सामने जब तोशाखाना 1 था। अब ये वही केस है, ये 3रे मरतबा चल रहा है। इसके बारे में सिर्फ मैं मुख्तसर ये कहता हूँ कि आईनी और क़ानूनी तौर पर एक ही इंडाइटमेंट जिस पे आपको 1 मरतबा सज़ा हुई हो, उस इंडाइटमेंट में आपका दोबारा न ट्रायल हो सकता है ना आपको सज़ा हो सकती है। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में स्पेसिफिकली मैं ये कहूँ कि इस जो आइटम्स थे गिफ्ट के, इसकी जो लिस्ट आई थी इलेक्शन कमीशन ने मंगवाई थी, डायरेक्टली उन्होंने कैबिनेट डिवीज़न से मंगवाई थी और वो हमारे बगैर ही मंगवाई गई थी। ये सारा रिकॉर्ड हुमायूं दिलावर साहब के सामने एग्जिबिट आया था। अगर मुझे प्रॉपर एग्जिबिट याद है तो वो एग्जिबिट PM था और उसके साथ बाकी थे। और कैटेगोरिकली 342 की स्टेटमेंट है, बयान मुल्ज़िम में खान साहब को कहा गया कि ये आइटम आपके हैं और खान साहब से कहा गया कि इसके बारे में आप क्या कहेंगे, ये आइटम गिफ्ट के आपके थे। आज वही आइटम लिए जा रहे हैं। लोग है तो हम पहले भी इस बात भी स्टेटमेंट दे चुके हैं। मैंने कल आपको तारीख वाइज बताया है कि जनवरी 2025 में हमारी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है केपी हाउस में। उसके बाद हमारी सीएम हाउस में जुलाई में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है। उसके बाद पार्लियामेंट्री पार्टीज़ की मीटिंग हमारी सितंबर में हुई थी केपी के हाउस इस्लामाबाद में। हमने उनके प्रेस रिलीज़ इशू की हैं। कल खान साहब की स्टेटमेंट जो आई है, डिटेल स्टेटमेंट हमने खान साहब का आपके सामने रख लिया। खान साहब ने यही कहा है कि हम दहशतगर्दी के हर फार्म में मजम्मत करते हैं और हमारी कोशिश यही है, ख्वाहिश यही है कि दहशतगर्दी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद हो। खान साहब ने कल कहा है कि शुहदा हमारे हैं, फ़ौज हमारी है, मुल्क हमारा है। कल खान साहब ने प्रिसाइसली ये बातें की हैं। मीडिया के जो नुमाइंदगान, आप लोग वहाँ 4 मौजूद थे, उनके सामने कहा कि फ़ौज के शुहदा हमारे हैं, पुलिस के शुहदा हमारे हैं। और खान साहब ने कैटेगोरिकली लफ्ज़ में ये कहा कि हम चाह रहे हैं। और खान साहब ने यही कहा कि जब मैं कह रहा हूँ क्रिटिसाइज़ करता हूँ तो मैं हुकूमत की पॉलिसी क्रिटिसाइज़ करता हूँ और एज ए पॉलिटिशियन मैं चाहता हूँ कि उन मसाइल का हल जो है उसके लिए आप हल ढूंढें। आज जो बाजी ने आपको पैगाम दिया है, वो खान साहब ने ये पैगाम दिया है कि मैं ऑफ़र करता हूँ आप लोगों को कि आप मुझे पेरोल पे रिहाई दे दे, और अगर आप पेरोल पे मुझे रिहाई देते हैं तो मैं अफगानिस्तान का मसला आपको हल करके देता हूँ। यही है खान साहब जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं। साहब ये बताइएगा कि एक चीज़ में इस केस के बारे में ज़रूर आपको अर्ज़ करूँगा। देखिए, ये केस बड़े अरसा से चल रहा है। ये 6 केसेस थे, अडियाला में हुए हैं। टोटल ये 6ठा केस कंक्लूड होने जा रहा है। इस मरतबा जो तोशाखाना से रिलेटेड है, ये 3रा केस होगा। पहला केस हुआ था हुमायूं दिलावर साहब के सामने, वो दूसरा केस हुआ जज बशीर साहब के सामने जब तोशाखाना 1 था। अब ये वही केस है, ये 3रे मरतबा चल रहा है।
اس کے بارے میں صرف میں مختصر یہ کہتا ہوں کہ آئینی اور قانونی طور پر ایک ہی انڈائٹمنٹ جس پہ آپ کو ایک مرتبہ سزا ہوئی ہو، اس انڈائٹمنٹ میں آپ کا دوبارہ نہ ٹرائل ہو سکتا ہے نہ آپ کو سزا ہو سکتی ہے۔ لیکن بشرا بی بی کے بارے میں اسپیسیفکلی میں یہ کہوں کہ اس جو آئٹمز تھے گفٹ کے، اس کی جو لسٹ آئی تھی الیکشن کمیشن نے منگوائی تھی، ڈائریکٹلی انہوں نے کیبنٹ ڈویژن سے منگوائی تھی اور وہ ہمارے بغیر ہی منگوائی گئی تھی۔ یہ سارا ریکارڈ ہمایوں دلاور صاحب کے سامنے ایگزیبٹ آیا تھا، اگر مجھے پراپر ایگزیبٹ یاد ہے تو وہ ایگزیبٹ PM تھا اور اس کے ساتھ باقی تھے، اور کیٹیگوریکلی 342 کی اسٹیٹمنٹ ہے بیان ملزم میں خان صاحب کو کہا گیا کہ یہ آئٹم آپ کے ہیں، اور خان صاحب سے کہا گیا کہ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، یہ آئٹم گفٹ کے آپ کے تھے۔ آج وہی آئٹم لیے جا رہے ہیں۔ آج آپ کو عمران خان کے کیس کا پہلے بتا دیں کہ آج ہمارے جو وکیل تھے انہوں نے اپنے دلائل دیے جو مکمل نہیں ہوئے، اور ہمارے وکیل انہوں نے درخواست کی تھی جج صاحب سے کہ آپ یہ پیر کے لیے تاریخ دے دیں، کیونکہ کل خاص طور پہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر جو کیس ہے اس کی بیل ہیئرنگ لگی ہوئی ہے، بڑے عرصے کے بعد 10 مہینے کے بعد وہاں پہ بیل ہیئرنگ لگ رہی ہے۔ تو اس لیے ہمارے وکیل نے ریکویسٹ کی تھی سلمان صفدر صاحب نے کہ آپ اس کو پیر کے لیے لے جائیں، لیکن جج صاحب نے کہا کہ نہیں، اس کو میں آگے نہیں لے کر جاؤں گا، آپ ہائی کورٹ چلے جائیں 12 بجے، کیونکہ 12 بجے ڈویژنل بینچ بیٹھتا ہے، آپ اس کے سیدھا بعد 2 بجے سے 4 بجے تک آپ اپنے دلائل مکمل کریں۔ تو ہمیں اسے یہی سمجھ آ رہی ہے کہ شاید کل آخری دن ہوگا، اور اس کے بعد جج صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کیس ہے، میں یہ پہلے کہہ دوں کہ یہ جو کیس ہے عمران خان کا، اس میں وہ بے گناہ ثابت، بشرا بی بی اور عمران خان بے گناہ ثابت ہو چکے ہیں۔ اب جج صاحب کے پاس جو بھی وہ جو سزا لکھی گئی ہے انہوں نے صرف پڑھ کے سنانی ہے، اس کے وہ کیس کے مطابق نہیں، کیونکہ کیس میں تو بے گناہ ہے۔ جج صاحب کو تو کئی ہفتے پہلے ان کو کیس کو ختم کر دینا چاہیے تھا، اور جو پروسیکیوشن ہے کسی اور ملک میں ہوتے تو پروسیکیوشن کو الٹی سزا ملنی چاہیے تھی کہ غلط کیس لے کر آئے ہو۔ لیکن اب میرے خیال میں، ہمارا خیال ہے کہ جج صاحب اب اس کے اندر سزا سنا دیں گے۔ دوسرا میں اپنا بتا دیتی ہوں کہ میرے کل اریسٹ وارنٹ تھے پنڈی صادقآباد کیس میں، اور وہ جو کیس ہے وہ یہ ہے کہ میں عمران خان کا میسج ہم نے 22 نومبر کو، 26 نومبر کی احتجاج سے پہلے 22 نومبر کو عمران خان کا میسج باہر آپ تک پہنچایا تھا، جیسے آج ہم کھڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر جج صاحب نے میرے اوپر فرد جرم لگانا چاہتے، اریسٹ وارنٹ اس کے لیے نکلے تھے کہ میں نے آپ لوگوں تک پیغام پہنچایا تھا۔ تو ہاں، ہم نے جج صاحب سے، ہمارے وکیل نے پچھلی دفعہ یہ پوچھا تھا کہ میں نے تو صرف پیغام آپ میڈیا تک پہنچایا تھا، لیکن آپ کو اس میں شامل نہیں کیا گیا، اور اکیلا آپ لوگوں نے جو میڈیا نے جو عوام تک میسج پہنچایا ہے، آپ کے اوپر کوئی سزا نہیں ہو رہی۔ لیکن مجھے کنفرمڈ ہے کہ صبح کو جب جج صاحب کو کہا کہ آپ کی جوڈسڈکشن چیلنج کی، ہم آپ کی اپلیکیشن انہوں نے دی کورٹ میں کہ ہم آپ ATC اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کی جوڈسڈکشن چیلنج کرنا چاہتے ہیں، تو جج صاحب نے پیر کی تاریخ دے دی۔ لیکن جب ہم یہاں جیل پہنچے ہیں تو جج صاحب نے پیچھے فرد جرم لگا دیا، حالانکہ فرد جرم نہ میرا سگنیچر ہے اس پہ، نہ میرا انگوٹھا لگا ہے، لیکن میرے اوپر فرد جرم، اس کا مطلب کیس میرے اوپر یہ چلے گا کہ آپ تک یہ میسج پہنچایا تھا۔ لیکن میں نے یہ اپیل بالکل کروں گی کہ آپ سب کو ہمارے ساتھ شامل کریں، کیونکہ عوام تک آپ لوگوں نے پیغام پہنچایا تھا، اور آپ کو میرے ساتھ شامل ہونا چاہیے۔ اور کیونکہ جو ہمیں وہاں سے انفارمیشن ملی ہے، اور ہم نے تو سنا تھا، وہ جو ایک اینکر ہے، کسی نے مجھے یہ بھی بتایا کہ کیا نام ہے اس کا، حسن ایوب، وہ یہ کہہ چکا ہے، پہلے وہ پریڈکشن کرتا ہے، اس کے پاس پہلے انفارمیشن ہوتی ہے کہ علیمہ خان کو بھی کتنے مہینے کے لیے، پتہ نہیں 5-6 مہینے کے لیے یا سال کے لیے آپ کو میسج دینے کی قید ہونے لگی ہے۔ تو اس لیے جو یہ والا میسج ہے، یہ میری بہن
नौरीन न्याजी जो आज का मैसेज है, नौरीन न्याजी तो मैडम आप भी चाहती हैं कि हम भी आपके साथ, हम फर्द जुर्म है तो हम पे, तो फिर क्योंकि हम अकेले तो नहीं जरिया जाएंगे, बने ये बात कर हम अकेले नहीं जाएंगे। सबके लेके पहले बात करने देना, बात